हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। अजीज़ान गिरामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल, बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत और नेमत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। खुदा आपके साथ हो। अजीजों, सवाल किया गया है, ये तकरीबन महीने से ज्यादा हो गया, प्यारे भाई आतिफ बहजाद की तरफ से, जिनका ताल्लुक कराची से है, और वो सवाल करते हैं, दो हवालाजात पेश करते हैं। और बहुत सारे लोग जो शराब पीते हैं, मैं एक बंदे को जानता था, वैसे तो वो खुदा के साथ भी चलते थे, चर्च के एल्डर भी थे, बड़े सारे ऐसे लोग हैं, पास्टर्स भी ऐसा करते हैं, और वो साथ साथ शराब पीते हैं। और ऐसे लोग जो है, स्पेशली जो हवाला है इस्तस्ना 14वां बाब उसकी 26वीं आयत का रेफरेंस जरूर देते हैं। तो बड़ा जरूरी है जी ये टॉपिक। खुदा आतिफ भाई आपको बड़ी बरकत दे। आइए इसके ताल्लुक से जानते हैं। और पहले आपसे दरख्वास्त ये है, लोगोस टीवी को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट और शेयर भी कर दिया करें। थैंक यू सो मच, खुदा आपको बरकत दे। तो जो दो रेफरेंसेस आपने पेश किए हैं, उनमें से पहले पर अगर हम गौर करें, पहला रेफरेंस है इमसाल की किताब का 31वां बाब और उसकी 6ठी आयत, जहां पे लिखा है, शराब उसको पिलाओ जो मरने पर है, और मैं उसको जो तलख जान है। अब यहां पे बेशक लिखा है शराब उसको पिलाओ, लेकिन अगर आप इसके बैकग्राउंड को पढ़े थोड़ा सा, 4थी आयत से लिखा है, बादशाहों को ए लमुएल, बादशाहों को मैखोरी जेबा नहीं, और शराब की तलाश हाकिमों को शायान नहीं, मबादा वो पीकर कवानीन को भूल जाएं और किसी मजलूम की हक तलफी करें। तो देखें जी, जो अक्लमंद लोग हैं, मुनसिफ लोग हैं, क्लियर कट लिखा है कि वो शराब ना पिए और उनको पिलाओ, मतलब जिनका एंड है, अगर वो पी भी लेता तो कोई बात नहीं, मर जाए वो, और जिसकी जान तलख है, जिसको पता है किसने मर जाना है, तो कोई बात नहीं। मतलब ये तंजिया अंदाज में, तनकीदी अंदाज में ये बात लिखी गई है। इससे ये मतलब नहीं है कि शराब पी जाए। और दूसरा रेफरेंस जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो है इस्तस्ना की किताब का 14वां बाब और उसकी 26वीं आयत। लिखा है, और इस रुपए से जो कुछ तेरा जी चाहे, खा गाय बैल या भेड़ बकरी या मैं या शराब, मोल लेकर उसे अपने घराने समेत वहां खुदावंद अपने खुदा के हुजूर खाना और खुशी मनाना। तो जो शराब पीने के शौकीन लोग हैं जी, अल्कोहल जो पीते हैं, कंज्यूम करते हैं, ये रेफरेंस अगर वो बाइबल को जानते हैं तो जरूर देंगे। इस मतन पर अगर आप गौर करें तो चंद बातें आपको मिलेंगी। मिसाल के तौर पर 22वीं आयत से जो पूरा पैराग्राफ है, उसका हेडिंग है दायकी का हुक्म। असल में ये ईमानदारों को हुक्म दिया गया है, कौम इसराइल को ये हुक्म था, ये आम बंदे के लिए बात नहीं थी। तू अपने गले में से जो साल ब साल तेरे खेतों में पैदा होता है, दायकी देना, और तू खुदावंद अपने खुदा के हुजूर उसी मुकाम में, यानी खुदा ने कहा था कि जो मुकाम, जो मस्कन, जो जगह मैं तुझे बताऊंगा, उस जगह तूने दायकी लेकर आना है। और फिर हुक्म मिला कि अगर वो तुझे दूर पड़ती है जगह, तो तू उसको बेच सकता है, उस दायकी के हिस्से को बेच सकता है। और लिखा है, जो कुछ तेरा जी चाहे उस पैसे से बैल खरीद, बकरी खरीद, भेड़ या मैं या शराब, और उस दिन को मना, खुशी मना तू। अब पहली बात है कि ये खुदा का हुक्म था लोगों को, और ये उन लोगों के लिए था जो खुदा के साथ चलते हैं और दायकी देते हैं, ठीक है। और फिर वो उस दायकी को लेकर खुदा की हुजूरी में जाते हैं। और यहां पे चूंकि तराजम में जो शराब है ना, इसके लिए जो इब्रानी वर्ड्स हैं वो मुख्तलिफ इस्तेमाल हुए हैं मुख्तलिफ मशरूबात के लिए, लेकिन हमारे पास उर्दू में उस तरह से अल्फाज मौजूद नहीं थे। और यहां पे इसका तर्जमा शराब किया गया है, अंग्रेजी तर्जमा है स्ट्रॉन्ग ड्रिंक, जिसकी इब्रानी है बेस्कर। और ये इब्रानी इस्तिलाह जो है, आमतौर पर ये खजूर का, जिस तरह से मैं जो है वो अंगूर का शीरा होता था, ये खजूर का बना हुआ एक मशरूब होता था, और बाज दफा इसके साथ कुछ और भी फल वगैरह शामिल किए जाते थे। तो ये एक स्ट्रॉन्ग ड्रिंक था, ये ड्रिंक पीने की इजाजत थी। और अगर आप गौर से देखें तो घराने समेत इजाजत है, यानी कि तू खुदा के हुजूर में आकर, बच्चे बड़े बुजुर्ग सब पी सकते हैं उसको। तो आज के लोग जिस अल्कोहल को पीते हैं ना, शराब को, वो नहीं आप पी सकते बच्चे बड़े मिलकर,
وہ تو لوگ چھپ چھپ کے پیتے ہیں، اس میں اور اس ڈرنک میں بہت زیادہ فرق ہے۔ اور پھر یہ قدیم وقت کی بات ہے، اس وقت کی جو مشروبات تھے، اس وقت کی جو باتیں تھیں، آج کے جدید دور میں بڑا فرق ہے۔ ایک مثال دیتا ہوں ببلیکلی، مقدس لوط جب وہ سدوم اور عمورہ کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، اس کی بیٹیوں نے سمجھا کہ اب کوئی بھی شاید دنیا میں نہیں ہے، دستور کے مطابق انہوں نے سوچا کہ اب دنیا ختم ہو گئی اور ہمیں اپنے باپ سے ہی اولاد لینی چاہیے، اور ایک کام انہوں نے وہاں پہ اپنے باپ کے ساتھ کیا، ہم تو نہیں کرتے۔ وہ اس وقت تھا اور ان کو اتنی تعلیم بھی نہیں تھی، اس وقت شریعت ان پر واضح نہیں تھی، اور بعد میں پھر جب شریعت واضح ہو گئی تو پتہ چل گیا کہ جی باپ کے ساتھ اس طرح کا کام نہیں کرنا، ماں کے ساتھ نہیں کرنا، اور بھی جو خدا نے تعلیم دی ہے۔ تو اسی طرح سے اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس وقت خدا نے یہ بلیسنگ تھی ایک طرح سے، اور اسٹرانگ ڈرنک کا یوز کیا جاتا تھا، مشروبات تھے۔ لیکن اگر آپ غور سے دیکھیں تو کتاب مقدس میں ایسے بہت سارے ریفرنسز ہیں کہ شراب پینے سے منع کیا گیا ہے۔ اور یاد رکھیں بائبل مقدس کی کسی ایک آیت کو لے کر اپنے فیصلے نہیں بنا لیتے، پوری بائبل مقدس کے پیمانے پر، اس کے معیار پر اس کو لے کر آنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ پہلا کرنتھیوں 6 باب اس کی 9-10 آیت میں لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہوں گے؟ فریب نہ کھاؤ، نہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے۔ یعنی بدکار بھی نہیں، حرام کار بھی نہیں، آگے کون؟ بت پرست بھی نہیں، زناکار بھی نہیں، عیاش بھی نہیں، لونڈے باز بھی نہیں، چور، لالچی بھی نہیں، اور شرابی بھی نہیں۔ تفصیل آپ پڑھ سکتے ہیں۔ شرابی خدا کی بادشاہت میں داخل نہیں ہوگا، اور اس کو جو ہے شرابی بندے کو جو برابر رکھا گیا ہے کس کے؟ جو بندہ حرام کاری کرتا ہے، بدکار ہے اور لالچی ہے اور چور ہے، اس طرح کی جو باتیں ہیں انہی میں اس کو شامل کیا گیا ہے۔ اور غلطیوں 5 باب کی 19 آیت سے آگے جسم کے کام لکھے گئے ہیں، جن میں حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، مختلف اور برائیاں، اور ساتھ میں نشہ بازی۔ کسی بھی قسم کا نشہ جو ہے اس سے خدا کے کلام میں منع کیا گیا ہے۔ اور لوکا 21 باب اس کی 34 آیت میں لکھا ہے، پس خبردار رہو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے دل خمار اور نشہ بازی اور اس زندگی کی فکروں سے سست ہو جائیں، اور وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہان آ پڑے۔ منع کیا گیا ہے۔ اور غور سے دیکھیں ایک اور ریفرنس، افسی 5 باب اس کی 18 آیت میں لکھا ہے، اور شراب میں متوالے نہ بنو۔ دیکھیں وہ مقدس موسیٰ والا وقت فرق تھا، بعد میں جو وقت فرق ہے، اور آج کل کے ڈرنک جو ہیں وہ ان میں الکوہل شامل ہوتی ہے، ان میں کشیدہ کاری کی جاتی ہے، فرمنٹیشن کی جاتی ہے، جس کے باعث وہ بہت زیادہ خطرناک بن جاتے ہیں۔ کلام کہتا ہے، اور شراب میں متوالے نہ بنو، کیونکہ اس سے بدچلنی واقع ہوتی ہے، بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ۔ یعنی بدچلنی واقع ہو رہی ہے، اس کو چھوڑو اور روح سے معمور ہو جاؤ۔ اور وہ جو واقعہ ہے وہ روح سے معمور ہو کر خدا کے حضور میں گھرانے سمیت خدا کی برکتیں لیتے ہوئے وہ ایک ڈرنک پینے کی بات تھی۔ اوورآل اس کو منع کیا گیا ہے، وہ تھی اور چیز اصل میں۔ اور اگر آپ لوکا 1 باب اس کی 15 آیت کا مطالعہ کریں تو یوحنا اصطباغی کی پیدائش سے پہلے ہی یہ لکھا گیا تھا کہ وہ شراب نہیں پیے گا، وہ میں نہیں پیے گا، بلکہ وہ اپنی ماں کے بطن سے ہی روح القدس سے لبریز اور بھر جائے گا۔ اور احبار کی کتاب کے 10 باب کی 9 آیت میں خدا نے ہارون کاہن کو اور آگے کہانت کرنے والے اس کے بیٹوں کو حکم دیا تھا کہ تم نے شراب نہیں پینی اور شراب پی کر خیمہ اجتماع میں داخل نہیں ہونا، اگر تم نے ایسا کیا تو تم مر جاؤ گے۔ اور خدا نے حکم دیا تھا کہ نسل در نسل اور آگے جو ہے یہ قانون رہے گا، ایسا ہی کیا جائے۔ اس لیے میرے عزیزوں، اوورآل کتاب مقدس کے کانٹیکسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو شراب نوشی حرام ہے، الکوہل کی کنزمپشن حرام ہے، اور خدا کا کلام اس کی قطعاً اجازت نہیں دیتا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ لوگوس ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو۔